बात है। किसी गांव में एक जट और एक जटी रहते थे। उनके यहाँ कोई औलाद न थी। एक रोज जट ने अपनी बीवी से कहा, मैं जमीन में हल चलाने के लिए जा रहा हूं, तुम दोपहर को मेरे लिए रोटी लेकर आना। गर्मियों के दिन थे और जट्टी को ख्याल न रहा और दोपहर के वक्त वो गहरी नींद सो गई। जट्टी ने अपने बैलों को खोल दिया और बैलों के गले में हल जोतने वाली लकड़ी डाल दी और वापस अपने घर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में जट को एक खेत में मूंग की दाल उगी हुई नजर आई। जट ने वो दाल मूंगी तोड़ तोड़ कर खाना शुरू कर दी। मूंगी का एक पौधा जिसे बहुत ज्यादा पत्ते लगे हुए थे, उसके नीचे उस जट को एक शीरख्वार बच्ची पड़ी नजर आई जो अपने मुंह में अंगूठा लिए चूस रही थी। जट उस बच्ची को देखकर बहुत खुश हुआ। जट ने बच्ची को वहां से उठा लिया और अपने घर ले आया। जट्टी भी उसे देखकर बहुत खुश हुई। जट और जट्टी ने उसे अपनी बेटी बना लिया। चूंकि वो मूंग के पौधे के नीचे मिली थी, इसलिए उसका नाम ही मूंगी रख दिया गया। जट जट्टी ने उसकी परवरिश शुरू कर दी और कुछ अरसे के बाद जट वफात पा गया। जट के यहाँ अल्लाह ताला की रहमत थी, किसी चीज़ की कोई कमी न थी। और जब मूंगी जवान हुई तो उसकी माँ जट्टी भी फौत हो गई और अब वो इतने बड़े घर में अकेली रह गई। गांव वालों ने सोचा कि मूंगी जवान है और उसकी शादी कर देनी चाहिए। उन्होंने मूंगी की शादी एक फौजी से कर दी और जब फौजी को छुट्टी होती तो वो घर आ जाता। कुछ अरसे के बाद मूंगी के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। एक रोज मूंगी अपनी गांव की सहेलियों के साथ कुएं पर पानी भरने के लिए गई। पुराने जमाने में कुएं के इर्द गिर्द बैल घुमा करता था और लोहे के बहुत सारे बोके कुएं से पानी निकाल निकाल कर कुएं से बाहर गिराते रहते थे, जिसको रहट कहते हैं। जमीनों को भी उसी पानी से सैराब किया जाता था और पीने के लिए पानी भी इसी तरह हासिल किया जाता था। उस कुएं के एक तरफ दीवार थी और एक चोर उस दीवार के पीछे छुपा हुआ बैठा था। पहले तो मूंगी की सहेलियां मूंगी से अपने दिल का हाल बयान करती रहीं। मूंगी ने भी अपनी सहेलियों को अपने बारे में अलिफ से ये तक सब कुछ बता दिया और अपनी कहानी सुनाने के बाद मूंगी बोली, काश मेरा भी कोई भाई होता जो मेरे लिए ईद लाता। चोर को मूंगी बहुत पसंद आई। उसने दिल में सोचा कि अगर शादी करूंगा तो मूंगी से ही करूंगा। जब मूंगी और उसकी सहेलियों ने पानी से अपने अपने गड़े भर लिए और वापस अपने अपने घरों की तरफ चल पड़ी, तो वो चोर भी मूंगी और उसकी सहेलियों की छुपकर जो बातें सुन रहा था उनके पीछे पीछे चल पड़ा। मूंगी की जिस सहेली का घर आता जाता, वो अपनी बाकी सहेलियों को रब राखा यानी खुदा हाफिज कहकर अपने घर में दाखिल हो जाती। कुछ देर के बाद मूंगी अकेली रह गई। फिर मूंगी का घर भी आ गया और वो भी अपना पानी से भरा हुआ घड़ा लेकर अपने घर में दाखिल हो गई। इस तरह उस चोर ने मूंगी के घर का पता मालूम कर लिया। चोर वापस अपने घर चला गया। चंद दिनों के बाद वो चावल, चीनी, सवैयां, चूड़ियां और मोती चूर के लड्डुओं का ढेर लेकर गठली में बांधकर मूंगी के गांव आ गया। चोर ने गांव वालों से मूंगी के घर का पता पूछना शुरू कर दिया। भाइयों, यहां मूंगी नाम की कोई औरत रहती है? लोगों के क्या मालूम था, इसलिए उन्होंने चोर को बता दिया कि वो सामने वाला घर मूंगी का है। चोर ने मूंगी के घर का दरवाजा जाकर खटखटाया। मूंगी ने दरवाजा खोला। वो अपने सामने एक अजनबी शख्स को खड़ा देखकर हैरान रह गई। मूंगी ने चोर से पूछा, तुम कौन हो? चोर ने कहा, मैं मूंगी का भाई हूं और मूंगी से मिलना चाहता हूं। क्या तुम मूंगी ही हो? मूंगी की खुशी की कोई इंतहा न रही। उसने जल्दी से कहा, मैं ही मूंगी हूं, लेकिन मेरा तो कोई भाई नहीं है, मैं तो अकेली ही हूं। चोर ने कहा, मूंगी मैं तुम्हारा भाई हूं। बचपन में तुम हमसे बिछड़ गई थी और आज कई साल के बाद माँ को मालूम हुआ है कि मूंगी मेरी बेटी इस गांव में रहती है। तो माँ ने मुझसे कहा कि जाओ और आज अपनी बहन मूंगी से मिलाओ और कहना कि ये गठली माँ ने तुम्हें ईद के लिए भेजी है। चोर ने वो गठली मूंगी को दे दी और उससे कहा, बहन अब मैं वापस घर चलता हूँ। मूंगी ने वो गठली ले ली। उसने चोर को अपना भाई समझना शुरू कर दिया। मूंगी ने चोर को अपने घर में बिठाया और उसकी खूब खातिर तवाज़ो की। उसे लस्सी पेश की और उसके सामने कई किस्म के फल रखे। अगले रोज चोर मूंगी से इजाज़त लेकर चला गया। मूंगी अब बहुत खुश थी। उसने अपनी तमाम सहेलियों को बताया कि मेरा बिछड़ा हुआ भाई मुझे मिल गया है और वो मेरे लिए ईद लेकर आया था। उसने अपनी सहेलियों को गठली की तमाम चीज़ें दिखाईं और खाने के लिए सहेलियों को मोतीचूर के लड्डू दिए। उसकी सहेलियां भी बहुत खुश हुई और कहने लगीं, चलो अच्छा हुआ, तुम्हें तुम्हारा बिछड़ा हुआ भाई तो मिल गया। कुछ दिनों के बाद चोर दोबारा आया। मूंगी अपने भाई को देखकर बहुत खुश हुई।
اس نے چور کی بہت خاطر توازو کی۔ چور نے مونگی سے کہا، بہن، اماں جی تمہیں بہت زیادہ یاد کر رہی ہیں۔ آج ماں کی طبیعت خراب ہو گئی۔ ماں نے مجھے کہا کہ میں مونگی سے ملنا چاہتی ہوں، تم جا کر مونگی کو لے آؤ۔ جب مونگی نے اپنی والدہ کی طبیعت کے خراب ہونے کا سنا تو وہ انکار نہ کر سکی۔ فوراً ہی چور کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو گئی اور اس نے اپنے گھر کا دروازہ بند کیا، تالا لگایا، اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور چور کے ساتھ، جو اس کا بھائی بنا ہوا تھا، چل پڑی۔ کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد مونگی کے بیٹے کو پیاس لگی۔ اس نے کہا، اماں مجھے پیاس لگی ہے۔ مونگی نے کہا، ماموں سے کہو۔ بچے نے چور سے کہا، ماموں ماموں مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پانی تو پلاؤ۔ چور نے کہا، بیٹا میں ابھی تمہیں پانی پلا دوں گا، تھوڑا سا سفر اور طے کر لو، پھر ایک کنواں آ جائے گا، وہاں سے جی بھر کر پانی پی لینا۔ مونگی کا بیٹا خاموش ہو گیا اور کنویں کے آنے کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ دیر کے بعد مونگی کے بیٹے نے پھر کہا، امی مجھے پیاس لگی ہے۔ مونگی بولی، مامے سے کہو۔ بچے نے پھر چور سے کہا، ماموں مجھے پیاس لگی ہے، مجھے پانی پلا دو۔ چور نے پھر وہی جواب دیا، بیٹا تھوڑی دیر صبر کر لو، ابھی کنواں آنے ہی والا ہے۔ بچہ پھر خاموش ہو گیا۔ کچھ دیر کے بعد چور کا گاؤں قریب آ گیا۔ مونگی کے بیٹے نے تیسری بار اپنی ماں سے پانی مانگا۔ مونگی نے پھر وہی جواب دیا۔ بچے نے چور سے کہا تو چور آگ بگولا ہو کر بولا، میں تمہارا کوئی ماموں نہیں ہوں، مجھے بار بار ماموں کہہ کر نہ بلاؤ۔ جب مونگی کے بیٹے نے غصے سے بھری ڈانٹ سنی تو وہ ڈر گیا اور اپنی ماں کے کندھے سے لگ کر سو گیا۔ مونگی کو شک ہو گیا کہ ضرور دال میں کچھ کالا ہے۔ اس چور کا رویہ ایک دم کیسے بدل گیا؟ مونگی بہت چالاک اور ہوشیار عورت تھی۔ اس نے سوچا کہ کہیں یہ آدمی میرے بیٹے کو مار ہی نہ ڈالے۔ کچھ ہی دیر بعد ایک کنواں آ گیا۔ مونگی نے ڈول سے پانی نکال کر اپنے بیٹے کو پلایا۔ مونگی کا بیٹا اس قدر ڈر چکا تھا کہ وہ پانی پینے کے بعد پھر گہری نیند سو گیا۔ مونگی نے اپنے بیٹے کو کنویں کے قریبی گھاس پر لٹا دیا اور اسے یہ کہتے ہوئے کنویں کے سپرد کر دیا، حضرت خضر علیہ السلام، میں اپنا بیٹا آپ کے حوالے کرتی ہوں، اس کی حفاظت کرنا، میں واپسی پر اپنا بیٹا آپ سے لے لوں گی۔ اب مونگی آگے اکیلی ہی چور کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ چور بھی خوش ہو گیا، چلو بچے سے جان تو چھوٹی۔ چور مونگی کو لے کر اپنے گھر اپنی ماں کے پاس پہنچا۔ چور کی ماں چارپائی پر بیٹھی ہوئی تھی، وہ بہت بوڑھی تھی۔ چور نے کہا، ماں دیکھو میں تمہارے لیے کتنی خوبصورت بہو لے کر آیا ہوں۔ جب مونگی نے یہ سنا تو اس نے حیرانی سے چور کی طرف دیکھا جو اس کا بھائی بنا تھا۔ چور مکارانہ ہنسی ہنس رہا تھا۔ مونگی نے کہا، تم نے تو مجھے اپنی بہن کہا تھا، تم نے مجھ سے دھوکہ کیوں کیا؟ چور بولا، تم مجھے اچھی لگی اور مجھے پسند آ گئی، اس لیے دھوکے سے میں تمہیں تمہارے گھر سے لے آیا ہوں، اب میں تم سے شادی کروں گا۔ چور نے مونگی کو بتایا، ہم 7 بھائی چور ہیں، ہمارا ایک بھائی ایک آنکھ سے کانا اور یہ ہماری ماں ہے۔ کچھ دیر کے بعد چور کے باقی 6 بھائی بھی آ گئے۔ جب انہوں نے مونگی کو دیکھا تو وہ دیکھتے ہی دیکھتے رہ گئے۔ مونگی بے حد خوبصورت تھی۔ پھر چور کے باقی بھائیوں میں سے ہر ایک نے کہنا شروع کر دیا کہ اس لڑکی سے تو شادی میں کروں گا۔ جو چور مونگی کو بہن بنا کر گھر میں لایا تھا فوراً بولا، یہ میری ہے، صرف میں اس سے شادی کروں گا۔ وہ آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے۔ آخرکار چور کی ماں نے کہا، بیٹا تم یوں نہ لڑو، تم سب گھر سے باہر چلے جاؤ اور چوری کر کے لاؤ۔ جو سب سے زیادہ قیمتی سامان اور پیسے چوری کر کے لائے گا میں اس کی شادی مونگی سے کر دوں گی۔ یہ سن کر تمام چور بہت خوش ہوئے اور چوری کرنے کے لیے روانہ ہو گئے۔ مونگی بیچاری پریشان تھی کہ کس مصیبت میں پھنس گئی، مگر اب وہاں سے فرار آسان نہ تھا۔ چور کی ماں بار بار اپنے سر میں خارش کر رہی تھی۔ اماں جی میں تمہارا سر دیکھ دوں، کہیں سر میں جوئیں تو نہیں پڑ گئیں جو بار بار اپنا سر کھجا رہی ہیں۔ مونگی نے اتنے پیار بھرے انداز میں کہا کہ چوروں کی ماں انکار نہ کر سکی۔ مونگی نے اس کے سر کے بالوں کو کھولا اور ان میں کنگھی کرنا شروع کر دی، جس سے چوروں کی ماں کو سکون ملنا شروع ہو گیا۔ مونگی نے چوروں کی ماں سے کہا، اماں جان تمہارا سر تو جوؤں سے بھرا ہے اور تمہارے کپڑے بھی بہت گندے ہو گئے ہیں، تمہارے جسم پر میل بھی جمع ہوا ہے، میں ابھی تم کو گرم گرم پانی سے نہلا دیتی ہوں، تمہارے جسم سے میل اتر جائے گا اور تمام جوئیں بھی مر جائیں گی۔ چوروں کی ماں نے پہلے تو بہت انکار کیا، لیکن مونگی کے بار بار اصرار پر آخر نہانے کے لیے رضامند ہو گئی۔ مونگی نے چولہے میں آگ جلائی، ایک دیگچے میں پانی بھر کر چولہے پر گرم کرنے کے لیے رکھ دیا۔ جب پانی خوب گرم ہو گیا اور ابلنے لگا تو مونگی نے چوروں کی ماں سے کہا، اماں تمہارے نئے کپڑے کہاں پڑے ہوئے ہیں؟ وہ بولی، بیٹی اس سامنے والی کمرے میں پڑے ہیں۔ مونگی جب اس کمرے میں گئی تو وہاں 7 بڑے بڑے مٹی کے مٹکے پڑے ہوئے تھے۔ مونگی نے ان مٹکوں سے ڈھکن اتار کر ان کے اندر دیکھا تو اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، کیونکہ وہ 7 مٹکے سونے چاندی کی اشرفیوں سے بھرے ہوئے تھے۔ یہ 7 چوروں کی جمع پونجی تھی۔
मोंगी ने कमरे से चोरों की मां के कपड़े तलाश किए और उन्हें लेकर कमरे से बाहर निकल आई। अब मोंगी ने चोरों की मां को चारपाई खड़ी करके उसकी ओट में कुएं के पानी से नहलाना शुरू कर दिया। पहले चोरों की मां को ठंडे पानी से नहलाया, फिर उसके सर और बदन पर गर्म पानी डाल दिया, जिससे चोरों की मां का सर और जिस्म जल गया। जिस्म पर छाले ही छाले पड़ गए। बकरे की मां कब तक खैर मनाएगी? वो बेचारी बूढ़ी औरत तड़प तड़प कर मर गई। मोंगी ने उसे नए कपड़े पहनाकर पंघूड़े में लिटा दिया। उसके जिस्म पर एक चादर डाल दी। ऐसा मालूम होता था जैसे वो सो रही हो। चोरों की पालतू बिल्ली को आटा पीसने वाली चक्की के साथ रस्सी से बांध दिया। बिल्ली ने चक्की के गिर्द चक्कर लगाने शुरू कर दिए। उसके चक्कर लगाने से जो आवाज़ पैदा होती थी, उससे ऐसा मालूम होता था जैसे चक्की चल रही हो। फिर मोंगी ने कमरे की सफाई की। चोरों के सातों मटकों से सोने चांदी की अशरफियाँ और तमाम कीमती सामान उन्हीं के गड्ढे यानी बैलगाड़ी पर लादा और बैलों को हाँकती हुई अपने घर की तरफ चल दी। कुछ ही देर के बाद वो कुआं आ गया जहां उसने अपने बच्चे को छोड़ा था। उसे वहां पर अपना बच्चा मिल गया जो कुएं के आसपास ही खेल रहा था। मोंगी ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और अपने बेटे को उठाकर बैलगाड़ी पर रखा। कुछ ही देर में वो कीमती सामान से भरा हुआ वो बैलगाड़ी लेकर अपने घर आ गई। गांव के लोग बहुत खुश हुए कि मोंगी के भाई ने उसको बैलगाड़ी भरकर कीमती सामान से दी है। उधर जब सातों चोर चोरी करके वापस अपने घर पहुंचे तो उन्होंने देखा कमरे का दरवाज़ा बंद है और चक्की चलने की आवाज़ आ रही है। उन सातों चोरों में से जो काना चोर था बोला, भाइयों बहू हो तो ऐसी जो माँ को पंगूड़ा जलाए और खुद चक्की में आटा पीसे। जब उन्होंने दरवाज़ा खोल कर देखा तो उनकी माँ पंगूड़े में मरी पड़ी थी और चक्की के साथ बिल्ली बंधी हुई थी जो चक्की के गिर्द चक्कर लगा रही थी, जिसकी वजह से चोरों को चक्की चलती महसूस हुई। कमरे में चोरों की जमा पूंजी, तमाम चोरी का सामान और अशरफियाँ गायब थीं। मट्टी के मटके टूटे हुए ज़मीन पर पड़े थे। चोर के घर मोर। चोर अपनी माँ के मर जाने की वजह से बहुत रोए। सातों चोरों ने इर्द गिर्द के इलाके में मोंगी को तलाश करना शुरू कर दिया कि शायद वो अपने घर न पहुंची हो और अभी रास्ते में ही हो। चोरों ने अपनी माँ का कफन दफन करने के बाद मोंगी से बदला लेने का मंसूबा बना लिया। जब रात 12 बजे चोर मोंगी के घर आए तो उन्हें मोंगी का दरवाज़ा ही न मिला। मोंगी को पहले ही पता चल चुका था कि चोर अपनी माँ को दफन करने के बाद उसके घर चोरी करने और अपना बदला लेने के लिए ज़रूर आएंगे। इसलिए उसने घर का दरवाज़ा उखाड़ा और दूसरी दीवार में लगा दिया ताकि वो चोर भूल जाएं कि दरवाज़ा कहाँ था, जो बहन बनाकर मोंगी को अपने घर ले गया था। चोर अपने 6 भाइयों को भी लेकर मोंगी के घर आ गया। चोर ने कहा, भाइयों घर तो यही है, अब इसका दरवाज़ा वहाँ लगा है, पहले तो यहाँ लगा था। चोर के भाइयों ने कहा, भाई कहीं तुम मोंगी का घर भूल तो नहीं गए? ऐसा ना हो कि ये किसी और का घर हो। चोर ने कहा, नहीं भाइयों, घर तो यही मालूम होता है, लेकिन दरवाज़ा वहाँ कैसे चला गया? फिर चोरों ने मोंगी के घर की दीवार में नकब लगाना शुरू कर दी, यानी चोरी करने के लिए दीवार में सुराख लगाना शुरू कर दिया। मोंगी आवाज़ सुनकर जाग गई। उसने पहले ही एक तेज़ दरांती अपनी चारपाई के करीब रखी हुई थी। मोंगी ने दरांती उठाई और दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई। हौले हौले चोरों ने दीवार में इतना बड़ा सुराख बना लिया कि अब वो घर में आसानी से दाखिल हो सकते थे। एक चोर ने मोंगी के घर दाखिल होने के लिए दीवार में अपना मुंह अंदर की तरफ कर लिया। मोंगी ने फौरन ही अपनी तेज़ दरांती उस चोर की नाक पर मारी। चोर की नाक कटकर दूर ज़मीन पर जा गिरी। दरांती इस कदर तेज़ थी कि चोर को अपनी नाक कट जाने की थोड़ी भी तकलीफ ना हुई। उसने अपना मुंह दीवार से पीछे हटा लिया और बाकी चोरों से बोला, भाइयों मुझे यूँ महसूस होता है जैसे दीवार के आगे कीकर के कांटे पड़े हुए हैं जो मेरी नाक को लग गए हैं और मेरी नाक पर खारिश हो रही है। फिर दूसरा चोर बोला, भाई तुम इधर हो जाओ, मैं देखता हूँ। अब उसने अपना सर दीवार के सुराख में घर के अंदर किया तो मोंगी ने उस चोर की नाक पर भी दरांती से वार किया। उसकी नाक भी कटकर दूर ज़मीन पर जा गिरी। उसने भी बाकी चोरों से कहा, भाइयों मेरी नाक पर भी खारिश हो रही है, ज़रूर कांटे ही होंगे। फिर तीसरे चोर ने कहा, भाई तुम दीवार से पीछे हट जाओ, मैं देखता हूँ। जब उस चोर ने दीवार के सुराख से घर के अंदर मुंह किया तो मोंगी ने उसकी नाक पर भी दरांती मारी। उसकी नाक भी कटकर ज़मीन पर दूर जा गिरी। इसी तरह यके बाद दीगरे सातों चोरों ने दीवार के सुराख से अंदर देखा। मोंगी ने सातों चोरों की नाकों पर दरांती मार मार कर उनकी नाकें काट दी। चोर खौफजदा होकर वहाँ से भाग खड़े हुए। जब उनकी नाकों से खून बहने लगा तो उन्हें तकलीफ महसूस हुई। उन्होंने चेहरों पर हाथ लगाकर देखा तो उनकी नाकें गायब थी। फिर उन्होंने एक दूसरे से कहा, भाइयों मोंगी ने सचमुच हमारी नाक काट दी है। वो जो दीवार में हमें कांटे महसूस हो रहे थे
ہماری ناک پر خارش ہو رہی تھی، وہ تو دراصل مونگی نے ہماری ناک ہی کاٹ دی تھی۔ چوروں نے گاؤں کے ایک نائی سے علاج کروایا۔ پرانے زمانے میں نائی ہی جراح ہوتے تھے جو زخم سی دیتے تھے۔ خون تو بند ہو گیا، زخم بھی بھر گئے، لیکن ناکوں کے نہ ہونے کی وجہ سے ان کے چہرے بدصورت ہو گئے۔ اب انہوں نے پھر مونگی کے گھر چوری کرنے کا منصوبہ بنایا اور اپنی اس توہین کا بدلہ لینے کا سوچا۔ مونگی بیچاری سو رہی تھی کہ ساتوں چور اس کے گھر میں داخل ہو گئے۔ انہوں نے مونگی کی چارپائی اٹھائی اور سروں پر رکھ کر چل پڑے۔ کچھ دور جانے کے بعد ایک چور نے کہا، بھائیوں میں تھک گیا ہوں، اب مجھ سے چارپائی نہیں اٹھائی جاتی، میری جگہ کوئی اور آ کر چارپائی کو پکڑے۔ جب مونگی نے یہ آواز سنی تو وہ جاگ اٹھی۔ اسے پتہ چل گیا کہ چور اس کی چارپائی اٹھا کر لے جا رہے ہیں۔ مونگی نے دل میں کہا، اب میں بھاگ نہیں سکتی، بھاگی تو چور مجھے پھر پکڑ لیں گے، اس لیے چارپائی پر لیٹے ہی رہنا چاہیے۔ راستے میں ایک بوہڑ یعنی برگد کا درخت آ گیا۔ اس کی شاخیں بہت جھکی ہوئی تھیں۔ مونگی نے بوہڑ کی شاخ کو پکڑ لیا اور درخت پر چڑھ گئی۔ چوروں کو پتہ ہی نہ چلا اور وہ خالی چارپائی لے کر آگے چلتے چلے گئے۔ کانا چور چارپائی کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ اس نے کہا، بھائیو رک جاؤ، تم تو خالی چارپائی اٹھائی لیے جا رہے ہو۔ چوروں نے کہا، ہم چارپائی اٹھا اٹھا کر تھک گئے ہیں اور تم کہہ رہے ہو کہ خالی چارپائی لیے جا رہے ہو۔ کانے چور نے کہا، بھائیو، مونگی تو راستے میں ایک بوہڑ کے درخت پر چڑھ گئی تھی۔ ایک آنکھ والے کی نظر بہت تیز ہوتی ہے، رات کو اسے باقی چوروں سے زیادہ نظر آتا ہے۔ چوروں نے چارپائی نیچے رکھی، دیکھا تو واقعی چارپائی خالی تھی۔ تمام چور واپس برگد کے درخت کی طرف بھاگے۔ مونگی برگد کے درخت کے اوپر چڑھ کر پتوں میں چھپ کر بیٹھی تھی۔ کانے چور کو مونگی برگد کے پتوں میں چھپی ہوئی نظر آ گئی۔ باقی چوروں نے کہا، ہمیں تو کہیں نظر نہیں آ رہی۔ کانے چور نے کہا، وہ دیکھو، مونگی برگد کے پتوں میں چھپ کر بیٹھی ہوئی ہے۔ باقی بھائیوں نے کانے چور سے کہا، بھائی تم ہی برگد کے درخت کے اوپر چڑھ جاؤ اور مونگی کو درخت سے نیچے اتار لاؤ۔ کانا چور برگد کے درخت پر چڑھ گیا۔ جب وہ مونگی کے قریب پہنچا تو مونگی نے اس کے جبڑے پر لات ماری اور وہ بوہڑ کے درخت سے نیچے گر گیا اور اس کی زبان دانتوں کے نیچے آ کر کٹ گئی۔ کانا چور نیچے اپنے بھائیوں پر گرا۔ انہوں نے چیخ چیخ کر کہا، بلا آ گئی بلا۔ وہ سر پر پاؤں رکھ کر وہاں سے بھاگے۔ ان میں سے ایک چور نے کہا، بھائیو، کہیں وہ ہمارا بھائی کانا تو نہیں تھا؟ آؤ دیکھیں ہمارے اوپر کیا گرا تھا۔ جب وہ دوبارہ برگد کے درخت کے نیچے گئے اور انہوں نے دیکھا تو واقعی وہ ان کا بھائی کانا چور ہی تھا۔ وہ تو تلا ہوا تھا اور عجیب انداز سے بول رہا تھا اور رو رہا تھا۔ چوروں نے اپنے بھائی کو پہچان لیا، لیکن مونگی وہاں سے 9-2-11 ہو چکی تھی۔ ساتوں چور نامراد واپس اپنے گھر لوٹ آئے۔ کانے چور نے گاؤں کے نائی سے اپنا علاج کرایا اور جب وہ ٹھیک ہو گیا تو چوتھی مرتبہ پھر ساتوں چور مونگی کے گھر آئے۔ انہوں نے مونگی کے گھر کا تمام قیمتی سامان گٹھلیوں میں باندھ لیا۔ مونگی جاگ گئی۔ مونگی نے گنڈاسا یعنی ایک لاٹھی جس میں تیز دھار لوہے کا ہتھیار لگا ہوا تھا وہ اٹھا لیا اور چوروں سے نظر بچا کر اپنے گھر کے دروازے کے باہر جا کر کھڑی ہو گئی۔ ساتوں چوروں نے ایک ایک گٹھلی اٹھائی، مونگی کے گھر سے باہر نکلنے لگے۔ جو چور بھی گھر سے باہر نکلتا مونگی اس کو اسی ہتھیار سے مار ڈالتی۔ اسی طرح مونگی نے ساتوں کے ساتوں چوروں کو مار ڈالا۔ اب مونگی نے ساتوں گٹھلیوں کو کھولا اور اپنا قیمتی سامان گھر میں واپس رکھ دیا۔ پھر اس نے 7 ایک جیسی کپڑے کی چادریں لی اور ایک ایک چادر میں ایک ایک چور کو باندھ دیا۔ صبح فجر کی نماز کے بعد روزانہ ایک فقیر مونگی کے گاؤں میں آتا تھا اور صدا لگاتا تھا۔ جب وہ مونگی کے گھر کے قریب سے گزرا تو مونگی نے فقیر سے کہا، بابا جی آپ سارے دن میں کتنے روپے کما لیتے ہیں؟ فقیر بولا، بیٹی میں سارے دن میں 10 روپے کما لیتا ہوں۔ مونگی نے اس فقیر سے کہا، ایک جادوگر مجھے روزانہ تنگ کرتا تھا، آج میں نے اس کو مار کر اس کٹلی میں باندھ دیا ہے۔ بابا جی آپ کٹلی کو ایسی جگہ پھینک کر آنا جہاں سے جادوگر واپس نہ آ سکے، اس کے بدلے میں آپ کو 100 اشرفیاں دوں گی۔ فقیر اشرفیوں کا سن کر لالچ میں آ گیا اور بولا، میں ابھی اس کو دریا میں پھینک کر آتا ہوں جہاں سے یہ کبھی واپس نہ آ سکے گا۔ مونگی بولی، بابا جی اس جادوگر کو کسی گہری جگہ پر ہی دریا میں پھینکنا۔ فقیر نے کہا، بیٹی تم فکر ہی نہ کرو۔ وہ فقیر اس گٹھلی کو اٹھا کر لے گیا جس میں ایک مرا ہوا چور بندہ تھا۔ فقیر نے گٹھلی دریا میں لے جا کر پھینک دی۔ فقیر 100 اشرفیوں کا انعام لینے کے لیے واپس گھر آیا۔ اس نے بتایا کہ بیٹی میں اسے دریا میں پھینک آیا ہوں۔ اب مونگی نے دوسرے چور والی گٹھلی نکال کر باہر رکھ دی اور کہا، بابا جی یہ جادوگر اپنے جادو کے زور سے پھر واپس آ گیا ہے۔ اب فقیر نے وہ گٹھلی دیکھی تو حیران ہو گیا کیونکہ گٹھلی بالکل پہلے جیسی گٹھلی کی طرح تھی۔ فقیر نے گٹھلی اٹھائی اور دل ہی دل میں کہا، اب میں اسے زیادہ گہری جگہ پر پھینکوں گا جہاں سے واپس نہ آ سکے۔ دوسری مرتبہ فقیر گٹھلی دریا میں پھینک کر واپس آیا اور آ کر مونگی سے بولا،
बेटी अब तो जादूगर वापस नहीं आया। मोंगी ने तीसरी गठरी निकालकर बाहर रख दी। फकीर और हैरान हुआ। मोंगी ने कहा, बाबा जी, ये जादूगर हर मर्तबा वापस आ जाता है, इसे किसी गहरी जगह फेंक कर आओ। फकीर को दिल ही दिल में शदीद गुस्सा आया। उसने फैसला किया कि मैं अब इस गठरी को और ज्यादा गहरी जगह पर फेंक दूंगा। इस तरह 6 बार हुआ। जब फकीर 7वीं बार चोर वाली गठरी को फेंक कर वापस आने लगा तो उसके करीब से एक पंडित गुजरा। वो गंगा स्नान के बाद राम राम जपता हुआ घर को जा रहा था। पंडित ने जिस्म पर लंगोट बांध रखा था। फकीर ने पंडित को भी उठाकर दरिया में फेंक दिया। गोया फकीर ने 7 चोरों की गट्टियों के साथ साथ एक पंडित को भी दरिया में फेंक दिया। जब वापस मोंगी के पास आया और पूछा, बेटी अब तो जादूगर वापस नहीं आया। मोंगी ने कहा, बाबा जी अब वापस नहीं आया, आपने उसे कहाँ फेंका? फकीर ने कहा, बेटी मैंने उसे गहरे दरिया में फेंक दिया। जब मैं फेंक कर आ रहा था तो जादूगर दरिया से निकलकर राम राम जपता हुआ मेरे आगे चल पड़ा। मैंने उसे रास्ते में ही दबोच लिया और दरिया में फेंक दिया। मुझे यकीन था कि अब जादूगर वो वापस नहीं आ सकेगा। मोंगी बहुत खुश हुई। उसने फकीर को 100 अशरफियाँ इनाम में दे दी और अपने घर में अपने बेटे के साथ हंसी खुशी रहने लगी। जब मोंगी का खामन फौजी छुट्टी पर वापस गांव आया तो मोंगी ने उसे 7 चोरों की तमाम कहानी कह सुनाई। वो सुनकर खुश भी हुआ और हैरान भी। सब हंसी खुशी रहने लगे।